नाज़रीन, ईद उल अज़हा पर यमन की जानिब से पहला तोहफा ये सामने आया है कि कई जहाज़ों को गर्क किया गया है और यमन ने आज ये भी अनाउंस कर दिया है कि अब के बाद तमाम जहाज़ उनको समंदर में गर्क किया जाएगा, सिर्फ डैमेज नहीं किया जाएगा। और आज पहली बार यूक्रेन के जहाज़ को भी निशाना बनाया गया है। इसराइल और अमेरिका की जानिब से जो इस्लामिक रजीम है ईरान में, उसको गिराने की कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन उसमें पूरी तरह से नाकामी हो रही है। वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आज भी इसराइली बंदरगाहों के ऊपर धमाके हुए हैं और हिजबुल्लाह के हमले मुसलसल जारी हैं। और इसके साथ साथ नाज़रीन, इसराइल में एक तरह का मातम है और चीखें हैं जो वाक़या इस वक्त गज़ा में कुछ घंटे पहले हुआ, जिसमें इनके बहुत सारे फौजी मारे गए। और अभी एक नया वाक़या भी हुआ है, उसमें मज़ीद इनके फौजियों की हलाकतें हुई हैं। तो वहाँ पर जो खबरें डोमिनेट कर रही हैं इस वक्त, सबसे टॉप न्यूज़ बनी हुई हैं, वो यही कि गज़ा में उनके कितने फौजी मारे जा रहे हैं। मतलब इतने दिनों की जंग के बाद आज उनकी टॉप हेडलाइंस ये हैं कि उनके कितने फौजी मारे जा रहे हैं। ये नहीं कि वो गज़ा पर कब्जा करने के करीब हैं या जनाब फ़लस्तीनी सरेंडर कर गए हैं या हिजबुल्लाह सरेंडर कर गई है या ग्रेटर इसराइल बनने से 4 दिन रह गए हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है। आज भी उनकी खबरें ये उसमें ये डोमिनेशन है, ये टॉप लाइन्स हैं कि आज हमारे कितने फौजी मारे गए, इंटरनल क्राइसिस क्या है, किस तरह से आर्मी के जो ऑफिसर्स हैं वो अदम एतमाद का इज़हार कर रहे हैं, एक आर्मी के अंदर क्राइसिस किस तरह से पैदा हो चुका है। और जिन फौजियों को वापस सर्विस पर बुलाया जा रहा है वो रिज़ाइन कर रहे हैं। उनमें से कुछ ऐसे हैं जो खुद सोजियां भी कर रहे हैं। ये इस वक्त उनकी हालत है। और उधर हज़ारों फ़लस्तीनी जो है वो मस्जिद अक्सा नमाज ईद अदा करने के लिए पहुंचे हैं। ये भी आपको बताएंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, ईद उल अज़हा मिडल ईस्ट में मनाई जा रही है और एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस गज़ा के मजलूमों के साथ खड़ी है। और आज भी बरोज़ ईद वो मैदान जंग के अंदर हैं, लड़ रहे हैं, जालिमों से जो है वो सामना कर रहे हैं। और आज यमन की जानिब से ईद का पहला तोहफा सामने आया है, जिसमें कई जहाज़ों को गर्क किया गया है और पिछलों के बारे में ये बताया गया है कि ये किस तरह से जो है वो समंदर में डूब चुके हैं। और इस पर अमेरिका, इसराइल और यूरोप, उनकी नज़रें पूरी तरह से होश उड़ गए। अमेरिकी कमांडर्स जो पिछले 2-3 दिनों से अपने मीडिया को बुला कर इंटरव्यूज देकर अपनी फतह को सादिर करना चाहते थे, अब जब मीडिया आकर उनसे ये पूछने लग गया कि भाई अच्छा ये जो जहाज डूब रहे हैं, गर्क हो रहे हैं, इनका क्या, तो उन्होंने वो इंटरव्यूज देना बंद कर दिए। क्योंकि इससे पहले क्या था, इससे पहले उनके पास एक बयानिया था। यानी यमन ने कहा कि हमने इस जहाज को अटैक किया है, तो हर एक के ऊपर अमेरिका तस्लीम नहीं करता था। वो कहता था ये जी यमन ने अटैक किया, हमने इनके मिसाइल और ड्रोन्स गिरा दिए, कुछ जाकर पानी में गिरे और जहाज सही सलामत उसने अपना सफर जारी रखा। ये वो तो अब तो वो बाकायदा गर्क हो रहे हैं। ठीक है, तो अब उनके पास कोई मतलब मुतबादल नहीं। आप देखें ना कि जो एयरक्राफ्ट कैरियर को निशाना बनाया गया, उसकी तो अब वीडियो सबूत भी सामने आ चुके हैं। तो अमेरिका ने तो अभी तक उसको तस्लीम नहीं किया कि हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर को निशाना बनाया गया है। वो क्योंकि नाकामी और शिकस्त बहुत बड़ी है ना, कि आप सुपर पावर और एक यमन वो आपके एयरक्राफ्ट कैरियर को निशाना बना रहा है। तो इस तरह ये मामलात है। अब मैं आपके सामने जो यमन से तफसीलात आई हैं वो रखता हूँ और बड़ी हैरान कुन ये तफसीलात है। इसने पूरी जो बैटल है इसकी जो है ना नक्शा बदल के रख दिया है। जरा देखिए, दीज ऑपरेशंस आर डेडिकेटेड बाय आर यमनी आर्म्ड फोर्सेस टू आवर फाइटर्स ब्रदर्स इन गाजा एंड टू द फ्री पीपल ऑफ द पैलेस्टीनियन पीपल ऑन द ओकेजन ऑफ ईद उल अज़हा। ईद उल अज़हा के ऊपर ये तोहफा है, ये ऑपरेशन जो है हम उनको डेडिकेट कर रहे हैं, हम उनके लिए मैदान जंग के अंदर हैं आज बरोज ईद भी। द टोटोर शिप विच वॉज टारगेटेड बाय ड्रोन बोट एंड अ नंबर ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल एंड ड्रोन्स इज एट रिस्क ऑफ सिंकिंग इन द कमिंग आवर्स। एक टोटोर शिप जिसको निशाना बनाया गया था, अभी यमन ये बता रहा है कि वो इन कमिंग आवर्स 2-4-5 घंटों के अंदर वो डूब जाएगा मुकम्मल तौर पे। क्योंकि ये जो जहाज़ों के डूबने का प्रोसेस भी होता है ना, ये भी घंटे लेता है। ऐसा नहीं है कि उसको अटैक हुआ और वो एकदम से डूब गया, वो आहिस्ता आहिस्ता डूबता है। तो वो कह रहे हैं कि इन कमिंग आवर्स वो मुकम्मल तौर पर डूब जाएगा। द शिप वर्बीना सिंक्स इन द गल्फ ऑफ एडन आफ्टर बीइंग टारगेटेड बाय नंबर ऑफ यमनी मिसाइल। वर्बीना को जो निशाना बनाया गया विद नंबर ऑफ मिसाइल, वो इस वक्त मुकम्मल गर्क हो चुका है। ये यमन की जानिब से कंफर्म किया गया है। फिर यूक्रेनियन जहाज को आज पहली बार निशाना बनाया गया है। द यमनीज टारगेटेड अ यूक्रेनियन ऑन्ड शिप विद 2 सेपरेट मिसाइल अटैक्स। अब ये जो यूक्रेनी जहाज को निशाना बनाना है ना, इसका बहुत गहरे इंपैक्ट्स हैं।
آپ دیکھیں گے اس کی براہ راست جو کڑیاں ہیں وہ رشیا کے ساتھ جا کر ملتی ہیں. رشیا نے کہا, پیوٹن نے خود یہ اناؤنس کیا ہے کہ ہم ان ملکوں کو اسلحہ, لانگ رینج اور باقی ویپنز دیں گے جو یوکرین کے اتحادیوں کے اوپر اٹیک کریں گے, جو یوکرین کے اتحادیوں کے ساتھ لڑ رہے ہوں گے, ان کو ہم اسلحہ دیں گے. تو یہاں پر تو یمن نے ڈائریکٹ یوکرین کے اوپر اٹیک کر دیا ہے. بھائی یہ مسئلہ ہے نا کہ یوکرین کی سپلائی, مطلب ان کے جہاز گزر رہے ہیں, یمن اٹیک کر رہا ہے, تو یوکرین تو آلریڈی حالت جنگ کے اندر ہے, تو ان کے جہازوں کو نقصان ہونے سے تو یہاں پر ان کے خلاف ایک نیا محاذ کھل گیا ہے. تو یہ میٹر کرتا ہے نا. تو رشیا جو پہلے بھی یہ ایک الائنس تو بن چکا ہے اسلامک ورلڈ کے ساتھ, ان کا فلسطین کے اتحادیوں کے ساتھ, لیکن جب ان کا انٹرسٹ اور بڑھ جائے گا, تو وہ اور ہیلپ کو آئیں گے. تو یہ یوکرینی جہاز کو نشانہ بنانا, اس کے بہت گہرے اور بہت دور تک اس کے امپیکٹس ہیں, اس کو کئی تناظر کے اندر دیکھا جا سکتا ہے. پھر یو ایس سینٹرل کمانڈ آج کیا بتا رہا ہے, جو انٹرویوز دے کر کہہ رہا تھا, اس نے کمانڈر نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے یمنیوں کی حوثیوں کی نیندیں اڑا دی ہیں. آج وہ کیا کہہ رہا ہے, ریسکیو دا کریو آف اے گریک اونڈ ٹینکر دیٹ واز ٹارگیٹڈ فرام یمن اے فیو ڈیز اگو ان دا ریڈ سی. یہ 12 جون کو اس ٹینکر کو, گریک کا جو ہے, اس کو نشانہ بنایا گیا تھا, اور آج 16 جون ہے اور آج اس کے کریو کو نکالا گیا ہے. 4 دن وہ وہاں پر, مطلب کہ اس کا کریو اس کے اوپر رہا, اور مطلب اس کو ابنڈن کر کے, اس کو سیو کرنے کے, اس کو ریسکیو کرنے کے لیے نہیں آیا. آج 4 دنوں کے بعد اس کو جو ہے وہ نکالا گیا ہے. پھر آپ دیکھیے, اب یہ سٹیٹمنٹ دیکھیے گا, دا فیٹ آف دا شپس ٹارگیٹڈ ڈیورنگ پاسٹ 72 آورس ڈیو ٹو دیئر وائلیشن آف دا بین آن دا ایکسیس ٹو دا پورٹس آف آکوپائڈ پیلسٹائن is sinking. پچھلے 72 گھنٹوں میں جو ہم نے آپریشن کیے ہیں, جن جہازوں کو نشانہ بنایا, that fate is sinking, کہ یعنی وہ سارے ڈوب رہے ہیں, ان کی قسمت, وہ مطلب ایک لائن میں اس طرح سے بیان کرے, the fate is sinking, کہ وہ ڈوب رہے ہیں جو پچھلے 72 گھنٹوں میں آپریشن ہوئے ہیں. اور یہ سارے انہوں نے ڈیڈیکیٹ کس کو کیے ہیں, the free people of the Palestine and the fighter brothers in Gaza. تو عید الاضحیٰ کے موقع پر انہوں نے یہ تحفہ دیا ہے. تو یہ اس وقت ناظرین یمن کے تازہ ترین حملے ہیں, اور کوئی اپنے محلات میں بیٹھا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, لیکن جو سنسیئر اور لائل اتحادی ہیں فلسطین کے اور اس کاز کے اور غیرت مند, دیکھیں نا, وہی پھر معمر قذافی کی بات دوبارہ آ جاتی ہے جس نے کہا تھا کہ فلسطین از دا فرنٹ لائن سٹیٹ آف دا عرب ورلڈ, کہ یہ عربوں کی سوورینٹی کے لیے فلسطین لڑ رہا ہے. تو مطلب جو فلسطین کے ساتھ کھڑا ہو رہا ہے وہ اپنی سوورینٹی کے لیے بھی کھڑا ہو رہا ہے, تو وہ غیرت کی علامت ہے فلسطین کے ساتھ کھڑا ہونا. تو عید الاضحیٰ کے اوپر وہ میدان جنگ کے اندر ہیں اور فلسطینی کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو محلات میں بیٹھے ہیں اور کچھ گھنٹوں کے بعد ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دیں گے مذمتی کہ دیکھیں بڑا ظلم ہو گیا, لیکن کریں گے کچھ نہیں. اب ذرا میں آپ کے سامنے ایران کی تفصیلات, 2-3 خبریں ہیں, پھر آگے چلتے ہیں. ایران سے بڑی خبر ناظرین یہ ہے کہ بیسیکلی تو اسرائیل سے خبر ہے ایران کے حوالے سے, کہ ایرانی رجیم جو کہ ایک اسلامک رجیم ہے اس کو چینج کرنے کی یہ کوششیں کر رہے ہیں, اور اس کا پتہ چلا ہے اسرائیلی میڈیا میں جب یہ ڈسکشن سامنے آئی اور وہاں پر انالیسز ہوا ہے, اور اسرائیلی میڈیا نے خبردار کیا ہے کہ نہ یہ تم کر پاؤ گے اور اس کا بہت سیریس کانسیکوینسز ہوں گے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ایران اور اسرائیل سب سے پرانے دوست تھے. اسرائیل کا آپ کو پتہ ہے کہ اس ریجن میں سب سے پہلا دوست کون تھا, ایران, لیکن تبدیلی تب آئی جب اسلامک ریولوشن آیا 1979 کے اندر. تو یہ جو سب سے گہرے دوست تھے وہ سب سے بڑے دشمن آپس میں بن گئے, اور جو یہ اسلامک رجیم ہے یہ کسی طور نہیں بھاتا نہ اسرائیل کو, نہ امریکہ کو, نہ برطانیہ کو, نہ یورپ کو, ٹھیک ہے. تو یہ اس کو تبدیل کرنے کی یہ ہمیشہ سے خواہش رکھتے ہیں. اس وقت وہ زور لگا رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں نا کہ جب ٹاپ لیڈرشپ میں تبدیلی آ جائے گی, نظام ہی ان کا بدل جائے گا, تو پھر ایران اس طرح سے, دیکھیں نا کہ جب اسلامک رجیم نہیں تھی وہاں پر تو ایران دوست تھا, سب سے بڑا دوست تھا اسرائیل کا. تو اگر یہ رجیم چینج ہو جاتی ہے تو ممکن ہے یہ دوبارہ سے پالیسی شفٹ ہو جائے. تو وہ پوری کوشش کر رہے ہیں, لیکن یہ منصوبے ان کے کامیاب نہیں ہوں گے. اور اس وقت سپریم لیڈر جس طرح سے معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں, ابراہیم رئیسی اور امیر عبداللہ کے بعد, وہ بہت قابل ستائش ہے. ذرا اسرائیلی میڈیا کی زبانی دیکھیے جو اب خبریں ہمارے سامنے آئی ہیں کہ اچھا یہ کام انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے. The scenario of overthrowing the regime in Iran is impossible and this is an absolutely unthinkable question. اسرائیلی میڈیا پھر تجزیہ پیش کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ یہ جو اوور تھروئنگ دا رجیم ان ایران ہے یہ ناممکن ہے, اور یہ کویشچن ہی
अनथिंकेबल है, इस बारे में हमें सोचना भी नहीं चाहिए। द अमेरिकन एंड इसराइलीज कैन नॉट मूव एनीथिंग इन ईरान। इसराइली और अमेरिकी कोई अपने मंसूबे जो है वो इसमें कामयाब ईरान के हवाले से नहीं कर सकते। तो ये एक सूरत हाल हो गई ईरान के हवाले से। अब नाज़रीन मैं आपके सामने गजा से, इसराइल से क्या खबरें हैं और वहाँ पर क्या सूरत हाल है। नाज़रीन इस वक्त चीखें हैं इसराइल की, जो हलाकतें पिछले 24 घंटों के अंदर अंदर हुई हैं उस पर मातम मनाया जा रहा है। और मतलब उनकी जो खबरें हैं, जो टॉप हेडलाइंस हैं वो इसी के ऊपर हैं कि इतने हमारे फौजी मारे गए, अंदर एक क्राइसिस है, एक क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा बढ़ गया, आर्मी में रिजेंटमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, एक पूरी जो है ना वहाँ पर एक शिकस्त और खौफ और नाकामी और अपने नेस्तो नबूद और अपने ख़त्म होने के जज्बात इस वक्त वहाँ पर पाए जा रहे हैं। पूरा खौफ व हिरास है। और पहले मैं दूसरी तरफ आपको एक चीज़ बता दूँ, फिर इसकी तफसीलात में आपके साथ शेयर करता हूँ। नाज़रीन ईद उल अज़हा मनाई जा रही है मिडिल ईस्ट में। 40,000 फ़लस्तीनी जो हैं वो मस्जिद अक्सा पहुँचे हैं, वहाँ पर नमाज ईद उन्होंने अदा की है। जाते हुए भी बहुत मुश्किलात पेश आई, इसराइली पुलिस और फ़ौज के साथ उनके जैसे झड़पें चलती रहती हैं, वहीं फिर वापसी पर भी यही मामला हुआ। और 40,000 फिर भी बड़ी कोशिश और उनसे लड़ने के बाद जाकर पहुँचे। अगर वो इतनी पाबंदियाँ ना लगाते तो ये और भी बड़ी तादाद हो सकती थी। गज़ा में अगर हम आएँ तो गज़ा में रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है कि मस्जिदों जो बच गई हैं, जो मसाजिद, उनमें जाकर वो नमाज ईद भी ना अदा करें। जबालिया जो मॉस्क है, इसके खतीब का बयान सामने आया जिसमें उसने कहा है कि फ़लस्तीनियों को मस्जिद में नहीं आने दिया इन्होंने कि ईद की नमाज वो वहाँ पर अदा कर सके। तो बात यह है कि मैं जब सोचता हूँ कि आज ईद कुर्बान है तो कुर्बानी तो हर तरफ की जा रही है, लेकिन गज़ा के लोगों से ज़्यादा बड़ी कुर्बानियाँ किसने दी होंगी इस मुक़द्दस जिद्दोजहद के लिए? वो तो अपना सब कुछ कुर्बान कर बैठे हैं, ठीक है। तो वो तो सबसे फिर बरतर और अफजल हुए ना कि वो तो अपना सब कुछ उन्होंने कुर्बान कर दिया। कुछ भी मतलब उनके पास तो बचा नहीं है इस मुक़द्दस जिद्दोजहद के लिए। अपनी जानें, अपना माल, अपनी फैमिली, सब कुछ वो कुर्बान करके बैठे हैं। अब जरा इसराइल की हालत देखिए। सोल्जर्स डेथ डोमिनेट हेडलाइंस इन इसराइल। सोल्जर्स डेथ डोमिनेट हेडलाइंस इन इसराइल। वहां पर तो देखे ना कि 79 लोगों के ऊपर इन्होंने बम गिराए। जो फलस्तीनियों की मतलब लड़ने वाली तंजीम है वो तो स्टेडफास्टनेस और खड़ी है उसी तरह से बहादुरी के साथ, लेकिन यहां इनके फौजियों की क्या हालत हुई पड़ी है कि आज 254 दिनों की जंग के बाद टॉप हेडलाइंस इसराइल में ये हैं कि उनके बंदे कितने मारे गए, इसराइली फौजी कितने मारे गए हैं। तो ये खबरें आज डोमिनेट कर रहे हैं। तो मुझे बताइए फतह कहां पर है इसराइल की? देयर हैज बीन ब्लैंकेट कवरेज इन इसराइली मीडिया ऑन द डेथ ऑफ 10 Israeli soldiers, much more coverage than that of Palestinians. It is reminder to Israel of how dangerous the war in Gaza is. मतलब ये उनको रिमाइंडर आ रहा है, उनको पता चल रहा है कि कितनी खतरनाक वॉर है उनकी गजा में। There are Israeli voices, often retired generals and retired military officers, complaining that too many soldiers are being killed because there isn't any after the war plan. वो कह रहा है कि बहुत सारे उनके जो जनरल्स हैं, बहुत सारे रिटायर और ऑफिसर्स और जनरल्स, वो ये बात कर रहे हैं कि हमारे टू मैनी सोल्जर्स किलिंग, बहुत सारे हमारे फौजी जो हैं वहां पर मारे जा रहे हैं और हमारा कोई प्लान ही नहीं है, इसलिए हमारी कामयाबी इसमें नहीं है। तो यार आप इस फतह को जो फलस्तीनियों ने हासिल किया, प्लस सब कुछ कुर्बान करके इस मुकद्दस सरजमीन को नहीं छोड़कर गए, तो वहां पर मतलब आप देखिए उनके जज्बे। और यहां पर इसराइल में क्या फतह उन्होंने हासिल कर लिया, मुझे बताइए कि आज ये फतह हासिल किया कि हमारे इतने फौजी मारे जा रहे हैं और उनके जनरल्स और ऑफिसर्स और कमांडर्स, वो एक क्राइसिस अंदर पैदा हो गया आर्मी के, खौफ व हरास है लोगों में, ये फतह हासिल की है। तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूं नाज़रीन, ये खबरें शेयर करके कि कुर्बानियां दी गई हैं, लेकिन ये कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी और इस कुर्बानियों का मलबा उनको भी उठाना पड़ेगा, इस जुल्म का मलबा उनको भी उठाना पड़ेगा जो इसमें सहूलतकार थे, जो अपने मुल्कों से रूट देकर इसराइल को तो खाना पानी पहुंचाते रहे, लेकिन गजा में वो पानी की एक बूंद भी नहीं पहुंचा सके, ठीक है। वो भी इसमें बराबर के हिस्सेदार है जो बेहिस और बेबस बनकर बैठे रहे, जो ताकत रखते थे, लेकिन उन्होंने करना तो क्या, इसराइल को उल्टा तेल फराम करते रहे, इसराइल को वो कंपोनेंट देते रहे जिससे उन्होंने असलहा बनाया, ठीक है। तो फलस्तीनियों को किसी की जरूरत नहीं है। फलस्तीनी देखे ना कि अभी तक तो उनकी किसी ने मदद नहीं की, तो वो लड़ रहे हैं और खड़े हैं, जिद्दोजहद जारी रखे, तो उनको किसी की जरूरत नहीं है। ये लोग अपना ख्याल करें जिन्होंने ये बुज़दिली दिखाई है,
وہ اپنا ذرا سوچیں گے آگے طوفان ان کے خلاف کیا آ رہا ہے۔ اب ذرا دیکھیے کہ حماس ان کے ساتھ مزید کیا کر رہی ہے۔ آج عید کے دن وہ لڑ کس طرح سے رہی ہے۔ ایک اور آپریشن ابھی ہوا ہے اسرائیلی میڈیا، سیکنڈ ڈیفیکلٹ انسیڈنٹ ان سینٹرل غازہ، کلنگ 2 additional soldiers from the 179th brigade as a result of an explosive device and wounding 2 others۔ 2 کو مار دیا اور 2 کو زخمی کر دیا۔ یہ ابھی ایک اور واقعہ ہو گیا ہے۔ پھر اسرائیلی میڈیا کس طرح سے بتا رہا ہے، there is widespread anger among senior officers in Israeli army and one of them says that the people of Gaza will not be defeated while we are dying۔ اب یہ جو ہلاکتیں بہت بڑھ گئی ہیں اسرائیل کی، تو ان کے آفیسرز کیا کریں؟ یہ ایک ایک لفظ میں کہتا ہوں، ایک ایک لائن، ایک ایک سٹیٹمنٹ، یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ان کے سینئر آفیسرز یہ کہہ رہے ہیں کہ فلسطینیوں کو شکست نہیں ہو پائے گی اور ہم جو ہے وہ یہاں پر مرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ اسرائیلی کے سینئر آفیسرز کہہ رہے ہیں۔ The crisis of confidence, anger and frustration expressed by senior officers at the political and military level will develop in the coming days۔ یہ جو فرسٹریشن ہے یہ ہر لیول کے اوپر یہ اور بڑھنے جا رہی ہے آنے والے دنوں کے اندر۔ What was stated by a senior officer expresses a major crisis of confidence and real anger on the part of decision maker at the political and military level۔ کہ ان کے سینئر آفیسر جو ہیں وہ میجر کرائسس آف کانفیڈنس کی بات کر رہے ہیں کہ جو ڈیسیجن میکنگ میں ہم کوئی ہمارے پاس روڈ میپ نہیں ہے۔ پھر ان کا ایک اور بڑا والا ویب سائٹ، ایک بڑا میڈیا ہاؤس ہے، وہ کیا لکھ رہا ہے، وائڈ اسپریڈ کرٹیسزم امنگ ریزرو فورس آفیسرز against the political leadership after 8 soldiers were killed in Rafah۔ A senior officer fighting in Gaza، یہ وہ ہے اب جو لڑ رہا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ کیا وہ غزہ پر قبضہ کر پا رہے ہیں؟ ذرا ان کی زبانی سنیے۔ We are deceiving the public when we say that we have advanced in another area and these few meters are just a joke۔ یار میں کہہ رہا ہوں کہ یہ سب سے بڑی سٹیٹمنٹس میں آپ کے سامنے رکھتا چلا جا رہا ہوں۔ ایک ان کا سینئر آفیسر جو لڑ رہا ہے غزہ کے اندر، وہ کہہ رہا ہے کہ جب ہمارا سپوکس پرسن آ کر یہ بتاتا ہے نا کہ ہم نے ایک اور ایریا میں ایڈوانس کر لیا، تو وہ جھوٹ بتاتا ہے، اور صرف چند میٹر دوسری طرف مڑ جانا اور اس کو کہنا کہ ہم نے ایڈوانس کر لیا ہے، تو دس از جسٹ اے جوک۔ یہ اپنے ساتھ مذاق بنانے کی بات ہوئی۔ اب دیکھیے، the trick of occupying Rafah does not work۔ اب یہ بھی وہ سینئر آفیسر جو لڑ رہا ہے اس کی زبانی سنیے کہ کیا وہ رفح میں کامیاب ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، ذرا سنیے۔ the trick of occupying Rafah does not work۔ on the other hand there is not enough ammunition and no engineering equipment for the real mission of establishing a safe perimeter in Philadelphia۔ رفح میں کامیاب نہیں ہو پا رہے، اور دوسرا جو فیلاڈیلفیا جو مصر اور غزہ والا بارڈر ہے اس کے اوپر جو انہوں نے قبضہ کیا ہے، اس کو بھی وہ کہتا ہے مکمل کنٹرول کرنے میں ہمارے پاس نہ وہ ایکوپمنٹ ہے نہ وہ ایمونیشن ہے، اور وہاں پر بھی ہم ٹوٹلی فیل ہوئے۔ یعنی یہ وہ رفح کراسنگ پر تو انہوں نے قبضہ کر لیا ہے، لیکن جیسا یہ چاہ رہے تھے کہ وہ اینٹی ٹنل وال بنائیں گے، فلانا ڈھمکانا کریں گے، وہ کہہ رہے ہیں نہ ہمارے پاس وہ انجینئرنگ کیپیبلٹیز ہے نہ ایمونیشن ہے، اور وہاں پر بھی ہم فیل ہو رہے ہیں۔ پھر ذرا ابو عبیدہ کا سٹیٹمنٹ دیکھیے۔ عید الاضحیٰ ہے، یہ دوسری عید غزہ کے اوپر آئی ہے، ٹھیک ہے، اور پورا عالم اسلام عید منا رہا ہے، اور فلسطینی قربانیاں دے کر ذرا ان کا جذبہ دیکھیے۔ The occupation army will find nothing but death ambushes in any part of our land with God's help۔ یہ دشمن آرمی کچھ بھی حاصل نہیں کرے گی سوائے اس کے کہ جگہ جگہ پر گھات لگائیں گے اور ان کو ماریں گے۔ Our painful strike on the enemy will continue whatever he is۔ ہماری جو سٹرائکس ہیں وہ اسرائیل پر جاری رہیں گی۔ Our complex and qualitative operation today in Rafah is a new confirmation on the enemy's failure in the face of our resistance and a painful blow to its army and we have more۔ آج کے جو ہم نے آپریشن کیے ہیں یہ ثبوت ہیں ان کی شکست کے، ہماری ریزسٹنس کے، اور اس بات کا بھی ثبوت ہے، اور اس بات کو میں اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ آپریشن اسی طرح سے جاری رہیں گے۔ تو یہ جناب اس وقت غزہ سے صورتحال ہے۔ اب میں آپ کے سامنے 2 سٹیٹمنٹ حزب اللہ کے حوالے سے رکھنے جا رہا ہوں، آخر میں صرف 2 سٹیٹمنٹ کہ حزب اللہ ان کو کتنا نقصان، ادھر غزہ کے لوگوں کی قربانیاں، ان کے جذبے، ان کے حوصلے، ریزسٹنس کا جذبہ، ان کا حوصلہ، ان کی بہادری، اور ان کی اس وقت کی پوزیشن کہ وہ کس لیول کے اوپر لڑ رہے ہیں۔ اب ذرا حزب اللہ کے حوالے سے دیکھیے۔ The damage caused by fires in the north is twice as great as damage caused by the fire as of the second Lebanon war۔ جو دوسری لیبنان وار ہوئی ہے، اس وقت تک کا جتنا نقصان حزب اللہ نے اسرائیل کو پہنچا دیا ہے، صرف جو آگ لگی ہے، وہ کہہ رہے ہیں اس سیکنڈ لیبنان وار سے بھی 2 گنا زیادہ ہے۔ جو 2006 میں جنگ ہوئی اس میں جتنا نقصان اسرائیل کا ہوا، اس سے 2 گنا نقصان ابھی تک اسرائیل کا اس جنگ کے اندر ہو چکا ہے۔
ٹھیک ہے، یہ وہاں کے سٹیٹس آئے ہیں ہمارے پاس. وی آر ڈیلنگ ود ہزباللہ تھریٹس اینڈ دا ریزیڈنٹس آف دا نارتھ آر پیئنگ اے ہیوی پرائس آفٹر بینگ ایویکویٹڈ فرام دیئر ہومز. یہ اسرائیلی میڈیا اور اسرائیلی آرمی کا اسپوکس پرسن کہہ رہا ہے کہ ہم ہیوی پرائس جو ہے وہ پے کر رہے ہیں، ہمارے بندے وہاں سے ایویکویٹ کر گئے. تو بندے ایویکویٹ کر گئے ہیں تو اس میں تمہاری فتح ہے یا شکست ہے؟ تو وہ خود اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ ہم ہیوی پرائس پے کر رہے ہیں. تو نہ حماس کے فرنٹ کے اوپر یہ جیت پا رہے ہیں، نہ یہ یمن کے فرنٹ کے اوپر، نہ یہ حزب اللہ کے فرنٹ کے اوپر. اور عراق کے حملے جاری ہیں. ابھی اشدود میں ایک بہت بڑا اٹیک ہوا ہے، اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے ہیوج ایکسپلوژنز ہرڈ آن اشدود پورٹ. تو آج عید کے روز ان کے ادھر دھماکے ان کی بندرگاہوں کے اوپر ہو رہے ہیں. تو یہ اس وقت کے اہم ترین اور تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جو لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.